औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम साहिबे मकाम काबा कौसैन साहिबे मकाम महमूद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लिम व सल्लि अलैहि। सामीन मोहतरम, एक नई वीडियो में एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं फरियाल अहमद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक नई दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला इन मुबारक दिनों की तमाम रहमतें और बरकतें हमारे नसीब में कर दे, आप सबके नसीब में कर दे। सीरीज़ चल रही है हज के अयाम की और दास्तान हरम बयान हो रही है। तो आज के एपिसोड में हम चाहे ज़मज़म यानी ज़मज़म के कुएँ पे बात करने वाले हैं कि ये जो ज़मज़म है, जो एक ऐसी अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है मक्का शरीफ में, हरम काबा में, कि जहाँ पर हुज्जाज कराम इससे सैराब होते हैं, जी भर के ज़मज़म पीते हैं। इस तरह कुछ तशनगी को बढ़ाएं, इस तरह कुछ तशनगी को बढ़ाएं, करें आब ज़मज़म के पीने की बातें। तो आइए आज हम आब ज़मज़म की बात करते हैं और अल्लाह ताला हर मुसलमान को इससे सैराब होने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और अपनी ज़ौज हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को लेकर बेआबो गया इस बंजर ज़मीन पर छोड़ने के बाद वापस तशरीफ़ ले गए। कुछ अरसे बाद जो पानी था वो भी ख़त्म हो गया, जो दाना था वो भी ख़त्म हो गया, जो तोशा साथ लाए थे वो भी ख़त्म हो गया। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम छोटे से बच्चे के साथ वहाँ पर तन्हा हैं, अकेली हैं और कहीं पानी का नामो निशान भी नहीं है। दो पहाड़ों के दरमियान आप तशरीफ़ फरमा हैं अपने बेटे के साथ, सफ़ा और मरवा उन पहाड़ों का नाम है। बच्चे को प्यास लगी, देखा तो पानी नहीं है। बच्चे को भूख लगी, देखा तो तोशा नहीं है। माँ थी बेकरार हुई, बेचैन हुई और सफ़ा पहाड़ पर चढ़कर दूर से देखने लगी कि शायद कोई आदम या कोई आदमजाद नज़र आए तो उससे वो मदद के लिए पानी मांगे, लेकिन वहाँ तो कोई था ही नहीं। फिर उसके बाद सफ़ा से दौड़ती हुई नीचे उतरी, बच्चे को देखा कि वो सलामत है, क्योंकि जब वो पहाड़ पर चढ़ी तो बच्चा नज़रों से ओझल हो गया। फिर वो भागकर मरवा पहाड़ पर चढ़ी, वहाँ देखा तो वहाँ भी कोई आदमजाद नहीं। इस तरह वापस पलटी कि कहीं फिर मेरे बच्चे को कुछ हो ना जाए, अकेली हैं और बच्चा भी अकेला है। सफ़ा और मरवा के दरमियान इस तरह 7 चक्कर लगाए। जब 7वां चक्कर लगाकर वापस आई बच्चे के पास तो देखा एक वहाँ पर फरिश्ता मौजूद है और उसने ज़मीन पर अपना पर मारा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जहाँ अब रोने की वजह से अपने पाँव की एड़ियाँ रगड़ रहे थे, वहाँ से अल्लाह की कुदरत से एक पानी का चश्मा फूट पड़ा। अल्लाह तबारक व तआला ने, ये वो पानी है जिसको ज़मज़म कहा जाता है और पूरी दुनिया इससे सैराब भी हो जाए, लेकिन ये चश्मा अल्लाह के मोअज़ात में से सबसे बड़ा मोअज़ा वहाँ पर मौजूद है कि इतना इस्तेमाल होने के बावजूद भी आज भी ये चश्मा वहाँ पर मौजूद है। इंसान को ताकत देता है, ये खुराक भी है और पानी भी है, शिफा भी है। बीमार इससे शिफा हासिल करते हैं और भूखा इससे अपनी भूख बुझाता है। जन्नत के चश्मों में से एक चश्मा है जिससे हर कोई सैराब होता है। कुछ अर्से बाद जब ये ज़मज़म का चश्मा वहाँ से फूट पड़ा तो ज़ाहिर जहाँ पानी होता है वहाँ ज़िंदगी के आसार बनने लगते हैं। कुछ अरसे बाद जुरहम नाम का कबीला एक वहाँ पर आया और वो वहाँ पर आबाद हो गया। वहाँ पर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी मुबारक जुरहम कबीले की एक खातून से होगी और इस तरह इस चश्मे की सारी जो इंतज़ामात थे वो जुरहम कबीले के हाथ में आ गए। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम इसके मैनेजमेंट में थे। तो आहिस्ता आहिस्ता ये कबीला जैसे जैसे बढ़ता गया वैसे वैसे उनको जब एक चीज़ फ्री में मिलना शुरू हो जाती, इंसानी नेचर है, जब एक चीज़ फ्री में मिलना शुरू हो जाती है तो उसकी कदर व कीमत कुछ कम होने लगती है। यही हुआ कि इस कबीले ने इसके अदब का ख्याल न रखा और ये चश्मा आहिस्ता आहिस्ता इसका अदब ना करने की वजह से ये सूखना शुरू हो गया।
اس کی عظمت کی پاسداری نہ کر سکے وہ لوگ، اور یہ پانی بالکل سوکھ گیا، یعنی چشمہ بالکل ہی غائب ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد اس مبارک کنویں کے نشانات بھی مٹ گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے اس کو دنیا سے غائب کیا کہ اس کنویں کے نشانات بھی مٹ گئے۔ صدیوں بعد کسی کو معلوم تک نہ تھا کہ یہاں پہ کوئی زمزم کا کنواں بھی تھا۔ کاتب تقدیر نے اس مقدس چشمے کی آباد کاری کا پھر سے ارادہ کیا، اور اب یہ شرف حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کو مطلب نے خواب دیکھا کہ کوئی ان سے کہنے والا کہہ رہا ہے کہ یہاں پر کھدائی کرو۔ حضرت عبد المطلب نے وہاں پر کھدائی کی تو چشمہ زمزم وہاں سے دوبارہ پھوٹ پڑا، اور حضرت عبد المطلب کے خاندان کے پاس اس چشمے کا نظم و نسق آ گیا۔ حضرت عبد المطلب نے اعلان کر دیا کہ اس چشمے میں سے پانی پیو، جتنا پی سکتے ہو پانی پیو، لیکن اس کو ضائع نہیں کرنا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب زمانہ آتا ہے تو آپ نے دیکھا کہ لوگ اس چشمے میں سے پانی بھر بھر کے نکال رہے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ادا بہت پسند آئی، اور ان کا دل چاہا کہ وہ بھی پانی نکالیں، لیکن بڑھتے قدم روک لیے۔ لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پانی نکالنے لگے تھے لیکن آپ نے اپنے قدم مبارک روک لیے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس بات کا خوف ہے کہ کہیں تم میری اس سنت کی پیروی کرنے میں اتنا آگے نہ نکل جاؤ کہ ایک دوسرے کو دھگا کو عطا ہوا۔ پہلا انعام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وجود، اور دوسرا انعام چشمہ زمزم، کنویں زمزم۔ یہ مبارک کنواں اس شہر کے آباد ہونے کا سبب بنا۔ یہ مبارک کنواں حرم شریف کے احاطہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی زندہ جاوید نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ ایک ایسا چشمہ ہے جس سے ہر زائر سیراب ہوتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اور روئے زمین پر یہ پانی سب سے زیادہ عمدہ، افضل اور خیر و برکت والا ہے۔ یہ چشمہ ایک مقدس فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ظہور پذیر ہوا، اور یہ چشمہ زمین پر سب سے زیادہ مقدس محترم حصے پر واقع ہے، جس کو مکہ کہا جاتا ہے۔ اس مبارک پانی سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قلب اطہر دھویا گیا، ایک سے زیادہ مرتبہ دھویا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہن اس پانی میں ڈالا، اور اس مبارک پانی میں یہ وصف ہے کہ یہ بھوکے کے لیے کھانا ہے، بیمار کے لیے شفا ہے، اور سرور کونین حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اندھوں کی بینائی کا کام بھی کرتا ہے۔ جن کو آنکھوں کی بیماری ہو، اگر وہ اس پانی کو اپنی آنکھوں پہ لگاتے ہیں تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ جس کار خیر کی نیت سے اس پانی کو پیا جائے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اس چشمہ سے پینے لگو، اور مشکل میں پڑ جاؤ اور تکلیف میں پڑ جاؤ، ورنہ میرا تو دل کرتا ہے کہ میں خود اس میں سے اس میں سے رسی ڈال کر پانی نکال لوں، کیونکہ یہ جنت کے چشموں میں سے ایک چشمہ ہے، اور بڑا ہی متبرک پانی ہے۔ جو اس کو پیتا ہے وہ صحت مند ہو جاتا ہے، جس مقصد کے لیے اس کو پیتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب کے اوائل کے دنوں میں جب یہ ابھی چشمہ وہاں پر شروع ہوا تھا، لوگ ڈول بھر بھر کر اس میں سے پانی نکالتے تھے، لیکن اب وہاں پر جدید مشینری لگا دی گئی ہے، اور اب پانی کسی اور طریقے سے چشموں کی بجائے وہاں پر ٹینکیوں کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے، اور پانی ٹھنڈا لوگوں کو حاصل ہو جاتا ہے۔ زمزم کے جتنی بھی یہ عمارت ہے، اس کو بہت دفعہ توڑا گیا اور بہت دفعہ اس کو بنایا گیا۔ پہلے یہ عمارت حرم شریف کے بیسمنٹ میں تھی، تہ خانے میں تھی، اور وہاں سے یہ عمارت پھیلتے پھیلتے اب ایک محدود، اب اس کو اس طرح کور کر دیا گیا ہے کہ اب اس کی جو بنیادیں ہیں وہ تو نظر نہیں آتی، لیکن پانی بآسانی ہر کسی کو مل جاتا ہے۔ اس کی آب زمزم جنت کے چشموں میں سے ایک ایسا چشمہ ہے کہ سب سے پہلا انعام ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے بعد دنیا کو عطا ہوا۔ پہلا انعام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وجود، اور دوسرا انعام
चश्मा ज़मज़म वसल्लम ने फरमाया कि ये अंधों की बीनाई का काम भी करता है। जिनको आँखों की बीमारी हो, अगर वो इस पानी को अपनी आँखों पे लगाते हैं तो वो ठीक हो जाते हैं। जिस कार खैर की नीयत से इस पानी को पिया जाए वो पूरी हो जाती है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हम सब को इस चश्मे से सैराब होने की तौफीक अता फ़रमाए, हम सबको सैराब होने की तौफीक अता फ़रमाए और हमारी आने वाली नस्लों को भी इस चश्मे से फैज़ हासिल हो। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। एक और वीडियो के साथ इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपको प्रोग्राम दस्तक पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपने ख्यालात का और अपने राय का इजहार करें। आपकी राय की मुंतज़िर फ़रियाल अहमद। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।